ये थंबनेल आपको मेरा नजर आ रहा है जो कि मैंने वीडियो पर लगाया है कि सूरह फातिहा और सूरह इखलास कुल हु अल्लाह ये वो सूरत है जो 3 बार पढ़ो तो पूरा कुरान है। एक मिसाल देता हूं, पूरा बंदा पूरा कुरान पढ़े दुआ करे फिर उसे यकीन ना हो कि दुआ कबूल नहीं होगी, है कैसे हो सकता है? थोड़ा सा तो हदीस पर थोड़ा सा इत्मीनान रखो ना, मेरी बात पर नहीं। तो ये लिखा है कि सूरह फातिहा, सूरह इखलास और सूरह कौसर की ताकत, इन सूरतों को पढ़ो, फकीर भी यूं पढ़ ले तो अगले रोज करोड़पति हो जाए। ये लिखा है ना। अब देखें कि अगले रोज करोड़पति हो जाए कैसे, ये तो नहीं हो सकता। लेकिन मैं आपको एक बात बताता हूं, एक एक कहानी एक फकीर की, कि फकीर किस तरह था कि मैं एक बार गुजरांवाला गया और वहां पर मैंने देखा कि ये पुरानी बात है, मेरा ख्याल है कि 25 साल हो गए। तो मैं देखा कि वहां पर यानी मुझे कोई चीज जरूरत पड़ी ना, तो कोई दुकान है कि नहीं, तो एक खोखा बना हुआ था। मैं अंदर गया, देखा वहां पर पानी वगैरह, कोल्ड ड्रिंक्स, इस तरह बिस्किट बड़ा भरा हुआ था, बेहतरीन। मैंने दिल में सोचा, मैंने कहा कम अज कम इस बंदे ने, 25 साल पुरानी बात है ये ध्यान में रखिएगा, मैंने कहा कि कम अज कम इस बंदे ने ₹1,00,000 लगाया इस सामान का। और 25 आजकल का ₹1,00,000 नहीं है ये। असल में मैं हर बार बताता रहता हूं लोगों को कि देखें, अब मैं कहूं ₹1,00,000 का सामान और लाख की हैसियत क्या है। आजकल ₹1,00,000 में तो महीना चलाना मुश्किल हो गया है जिस तरह महंगाई है। लेकिन 25 साल, सन 2001 की ये बात है जी। तो मैंने कहा ये ₹1,00,000 का सामान होएगा, बड़ा पैसा। ठीक है जी, मैंने जनाब मैंने कोई चीज ली, पता नहीं क्या था, 25 साल क्या पता क्या लिया होगा। कोई इसी तरह को पानी था शायद, कोई मिनरल वाटर होता है, या कोई थोड़ा बहुत बिस्किट लिए होंगे। सफर था ना, तो मैंने कहा चले रावलपिंडी तक जाते हुए थोड़ा सा भूख लगती है। तो मैं पता नहीं क्यों मेरे दिल में आया यार मैं भी इस तरह का दुकान, क्योंकि मेरी भी है थी ना दुकान, लेकिन इस तरह सजाई हुई नहीं थी सामान, यानी उस ऐसी सेटिंग थी। मैंने कहा यार बड़ा जबरदस्त काम है आपका, बड़ा पैसा लगाया, आप तो बड़े अमीर हैं। कहने लगा अल्लाह का करम है बाबूजी, दुआ किया करो। अच्छा ठीक है जी। फिर इसी तरह बात हुई, मैंने पैसे दिए, फिर एक और चीज दी, बंदा बड़ा राजी हुआ। कहने लगा बस जब अल्लाह का करम होता है ना, वो मिसाल उसने मुझे पहली बार सुनाई। कहने लगा कि अल्लाह मेहरबान और गधा कमेंट में बताइएगा मुझे, ये कमेंट में बताएं कि ये क्या आगे लफ्ज बनता है जी। अल्लाह मेहरबान और गधा मैं देखूंगा कोई कमेंट में मुझे बता पाता है कि नहीं। चलो मैं देखता हूं, एंड में बता जाऊंगा। अच्छा जी, अब क्या है जी, जब उसने ये मिसाल मारी ना, या कहावत है या जो भी इसे कहें, तो मैंने कहा ये क्यों आपने कहा, आपका तो बड़ा बेहतरीन कारोबार है। कहने लगा मैं फकीर था, फकीर मांगता था। ये बात अलग है कि रोज नहीं मांगता था, हर जुमरात को फिर टुर के मांगता था। लेकिन अल्लाह ने मेरा ऐसा निज़ाम बदला, एक वजीफा मैं करता हूं है यही, ये सूरह फातिहा जो मैं आपको बता रहा हूं, सूरह इखलास और सूरह कौसर का। एक बार मैं एक बंदे को अपना वाकया मैंने बयान किया, वो बैरून मुल्क काम करता था वो बंदा। उसने कहा कि मैं तुझे ₹1,00,000 देता हूं, दुकान अगर तू बना के बैठेगा फिर मांगेगा नहीं। वो जो फकीर था पहले, और बेहतरीन उसका कारोबार, मैं समझता हूं कि ₹1,00,000 उसने डाला हुआ था। उस दौर में 2-3 हजार रोज कमाता था उस दौर में, 25 साल पहले। वो आज भी किसी को 3 हजार मिले तो रोज का, वो तो कहेगा यार मेरी तो ऐश होगी। अच्छा जी, उसने कोई बैरून मुल्क रहने वाले बंदा उसे मिला ना, तो उसने कहा मैं तुझे ₹1,00,000 देता हूँ, काम कर, ऐंदा मांग ना। उसने कहा भाई नहीं, वैसे इस तरह कई लोग ले लेते हैं पैसे, लेकिन फिर भी मांगते रहते हैं। कौन सा हर वक्त तो सर पे खड़ा रहता है। लेकिन ये कहता है कि मैंने अल्लाह पर भरोसा किया था, मैं मांगना नहीं चाहता था, मजबूर था, है जी। तो बंदा भी बेचारा बूढ़ा था, जैसे 60-70 साल का बंदा हो जाए। सेहत उसकी इतनी बुरी नहीं थी, लेकिन फिर भी हो जाता है। तो बहरहाल क्या हुआ जी, इस तरह उम्र जो होती है ना, वो खुद बंदे को बूढ़ा करती है, चाहे सेहत ठीक भी हो। लेकिन सेहत उसकी ठीक थी। और कहता है कि मेरी नीयत ये थी कि मांगना नहीं है कभी भी। कहता है कि मांगता भी जब था ना, उस वक्त भी एक टाइम का, जब अफाका, जो फाका कहते हैं, क्या कहते हैं फाका, जब एक टाइम का फाका हो जाता है ना, तब मांगता था। तो
بات کرنے کا مطلب یہ میرا نہیں ہے، کہنے کا مطلب ہے کہ اس میں ایک ایک ہمت تھی کہ بھائی مانگنا نہیں ہے کسی سے. اور پھر وہ وظیفہ بھی کر رہا تھا. کچھ کتنا ٹائم کیسا اس نے وظیفہ پڑھا وہ میں آپ کو بتانے آیا ہوں، اور کیسے اللہ نے اس پر کرم کیا. وظیفہ کرتا اور مانگتا رہتا، یعنی جمعرات کو مانگ کے اپنا خرچہ دیکھتا کیسے پورا ہوگا، کیا ہوگا. حالات اس کے خراب تھے، صحت اس کی تھوڑی بہتر تھی لیکن تھوڑی مزدوری بھی تھی، شاید ایک ٹانگ اس کی بہت کمزور ہوگی. تو وہ وظیفہ کرتا اور اللہ نے ثواب لگایا. پھر اس نے یہ دکان چھوٹی سی ڈالی اور کہتا ہے کہ آج کافی سال 1.5 سال ہو گئے. یہ جو میں واقعہ بیان کر رہا ہوں 25 سال پرانا ہے، اور جب وہ مجھے بتا رہا تھا 1.5 سال کہتا ہے ہو گیا، کم از کم 2-3 ہزار روز بچتا ہے. خرچہ اس کا کتنا ہے روز کا ہے جی؟ 200 روپیہ اس دور میں، 250 روپیہ یا 300 روپیہ کر لیں اس دور میں. آج نہیں، آج کچھ نہیں ملتا 300 کا. تو اب جناب باقی 22 روپیہ پیچھے بنا، 300 روپے بھی کھائے، 2500 کمائے، 2200 پیچھے چلا گیا. مہینے کا کتنا بنا ہے؟ 66,000 روپیہ. اور 25 سال پہلے گولڈ کا ریٹ میں ہمیشہ بتاتا رہتا ہوں، بہرحال 5,000 روپیہ تولا تھا. تو 66,000 روپے میں 12 تولے سونا آتا ہے. آج کل دیکھ پوچھ، اچھا کمنٹ میں بتائیں آج کل 12 تولے سونا کتنے کا ہے؟ یہ ہے اللہ کی شان، اس کو کہتے ہیں وظیفہ. نہیں سمجھ آئی ہوگی. چلیں میں آپ کو عمل بتاتا ہوں. گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل پر نئے ہیں مشورہ ہے کہ سبسکرائب کر لیں، زبردستی نہیں. آئندہ بھی مستند وظیفے ملیں گے اور با اجازت اور بغیر کسی چندے کے. اور ویڈیو جو شیئر کرے گا، جو لائک کرے گا اور جو کمنٹ کرے گا، اپنا نام بتایا کریں کہاں سے ہیں آپ کو عمل کی اجازت ہے. اور ویسے بھی جتنے لوگ کمنٹ کرتے ہیں میں اسپیشل ان کے لیے دعا کرواتا ہوں، اسپیشل. اور انشاءاللہ وہ اپنی زندگی میں خوشحالی دیکھیں گے. اچھا عمل سنیں جی. جو بندہ چاہے نا کہ اس کے رزق میں اتنا اضافہ ہو جائے کہ اسی فقیر کی طرح، حالانکہ میں اتنا آپ کو کہوں، وہ کوئی ہوتے ہیں نا جو پیدائشی فقیر ہوتے ہیں، وہ پیدائشی فقیر کا مطلب ہے کہ امیر بھی ہو جائے تو مانگتا رہتا ہے. ایک فقیر میرے پاس آیا کہنے لگا ہر سال عمرہ کرتا ہوں پھر بھی مانگ رہا تھا. سوچو کیا اس کو دینا لگتا ہوگا. تو بہرحال وہ ایسا بندہ نہیں تھا کہ یعنی ایک اس کو تھوڑا سا سہارا چاہیے تھا. 1,00,000 روپے اس نے دیا. بعد میں 2 بار وہ 1.5 سال میں بار والا بندہ آیا، دیکھا کام کر رہا ہے تو اس کا سلوٹ کرتا تھا، کہتا تھا یار میرا جو 1,00,000 روپے میں نے تجھے دیا ہے وہ حلال چلا گیا. اور آپ کو ایک بات بتاؤں، وہ 1,00,000 روپیہ بھی وہ اکٹھا کر کے اس کو واپس کرنا چاہتا تھا کہ بھائی میرا کام چل گیا، آپ نے 1,00,000 دیا تھا یہ لے. لیکن وہ بیرون ملک والا بندہ جو تھا، پتہ نہیں کہڑے ملک ہوتا سی، یونان ہوتا سی، ہاں یونان میں ہوتا تھا، کہنے لگا یار بس تحفہ سمجھ کے رکھ لے، مجھے نہیں چاہیے. تو بات یہ ہے کہ عمل وہ کیا کرتا تھا جب اس کے پاس کچھ نہیں تھا. جو بندہ سوتے وقت جب وہ سو رہا ہے، نیند کرنے کے لیے جا رہا ہے، باوضو ہو کر سوئے اور کیا پڑھے؟ سورہ فاتحہ. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. یہ سورہ فاتحہ یہ آپ نے 33 مرتبہ پڑھنی ہے. اور سورہ اخلاص جو ہے 100 بار. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد 100 بار. اور سورہ کوثر 113 بار. یہ لکھا ہوا آ رہا ہے یہاں پر، لکھ دیں جی 33 بار سورہ فاتحہ اور 100 بار سورہ اخلاص اور 113 بار سورہ کوثر. یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، پڑھ لیں. رات کو سوتے ہوئے یہ پڑھ لیں اور صبح اٹھ کے بھی پڑھیں. میری بات سمجھ گئے کہ نہیں ہے؟ یہ جس نے دیکھیں سونے لگے ہیں پڑھ لیں اور دل میں یہ سوچیں کہ یا اللہ جتنے اہل ایمان ہیں نا اس کا حصہ ان سب کو پہنچ جائے. یہ سب سے، چاہے وہ فوت ہو چکے ہیں چاہے وہ زندہ ہیں، یہ ذہن میں رکھیے. اور جتنے، اور صبح اٹھ کے نا یہی جو یہ لکھا ہوا آ رہا ہے پڑھ لیں، ہے جی جو پہلے میں نے بتایا. صبح اٹھ کے یہ پڑھیں اور یہ سوچیں کہ مولا ایسا ثواب لگا کہ پھر زندگی کسی کی محتاج نہ رہے، بس ہر چیز تمہیں رب دے گا. ایک بندہ ہے جمعرات کو مانگ رہا ہے، یعنی یہ کیا لکھا ہے کہ فقیر بھی اگلے دن کروڑپتی ہو جائے. اگلے دن نہ صحیح، یہ تو چلو ایک مثال دی ہے، لکھا ہے کہ اللہ نے اس پر ایسا کرم کیا کہ جس نے 1,00,000 مدد کی تھی وہ بھی واپس کرنے کو تیار ہے. عمل کیجئے.
इस वीडियो को शेयर करें और लाइक करें, इंशाल्लाह देखेंगे कि हर चीज ठीक होगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।